अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। सुबह के तकरीबन 4 बज गए हैं और मैं 4 बजे उठ गई हूँ। मैं तकरीबन डेली बेसिस पे 4 बजे का अलार्म लगाती हूँ। उसके साथ ही 4:10 का और 4:20 का भी अलार्म लगा देती हूँ, ताकि अगर 4 बजे आँख ना खुले तो 4:10 वाले अलार्म पे खुल जाए। अगर उस टाइम पर भी आँख ना खुले तो कम से कम 4:20 वाले पर तो आँख खुल जाए, क्योंकि अभी सर्दियाँ हैं। अज़ान जो है फ़जर की वो 6 बजे होती है और ये तहज्जुद का टाइम होता है। मैं कोशिश करती हूँ कि पहले तहज्जुद पढूँ और उसके बाद फिर हम जो है फ़जर पढ़ें। तो आज जो हम बात करेंगे, जिसको डिस्कस करेंगे, वो इंशाल्लाह पूरी मैं वो चीज़ आपके साथ शेयर करूँगी कि जो मेरे साथ ज़िंदगी में हुआ। जो हसद, एक जो हसद होता है ना, मैं कहती हूँ जादू से भी ज़्यादा ख़तरनाक होता है। एक हसद और जलन और नज़र जो होती है ना, किसी इंसान की नज़र आपके घर को, आपकी ज़िंदगी को खा जाती है। और इस नज़र का मेरी ज़िंदगी में क्या असर था, मैं अब वो आपके साथ शेयर करूँगी और मेरी ज़िंदगी फिर किस तरह से इन चीज़ों से बाहर आई। तो उससे पहले हम लोग मैंने नमाज़ का एहतमाम करेंगे। सबसे पहले मैंने फ़जर पढ़ ली थी, तहज्जुद पढ़ी थी। तहज्जुद पढ़ने के बाद मैं अपनी कुछ थोड़ा सा टाइम जो होता है मुझे 6 बजे, क्योंकि मुझे अपने बच्चों को उठाना होता है, तो उससे पहले पहले फिर जो है मैं वो कर लेती हूँ। नमाज़ पढ़ने के साथ ही जो है अपनी दुआएं वगैरह, कुरान पढ़ना होता है, या जो भी चीज़ मैंने इबादत से रिलेटेड अपनी करनी होती है, तस्बीहात करनी होती है, वो मैं कर लेती हूँ। और उसके साथ ही 6 बजे से पहले पहले मैं अपने बच्चों के उठने से पहले उनका लंच वगैरह तैयार करके, नाश्ता वगैरह बना के, फिर मैं अपने बच्चों को उठाती हूँ। तो उसके बाद फ़जर पढ़ते हैं और उसके बाद फिर हमारी डेली की रूटीन शुरू होती है। और अच्छा, मेरी एक बहुत अल्हम्दुलिल्लाह इबादत हो गई कि फ़जर पढ़ने के बाद या फ़जर पढ़ने से पहले भी मैं जैसी आती हूँ, कमरे में इंटर होती हूँ, तो मुझे सामने मैंने लोहे कुरानी लगाई हुई है। तो मैं लोहे कुरानी पहले पढ़ लेती हूँ, उसके बाद नमाज़ पढ़ती हूँ, फिर लोहे कुरानी पढ़ती हूँ और उसके बाद चारों कुल वगैरह पढ़ के अपने पूरे घर पे फूंकती हूँ, आयतल कुर्सी पढ़ के फूंकती हूँ। जिससे मुझे ऐसा लगता है, जिससे मुझे ये फीलिंग आती है कि पूरा दिन जो है ना, मेरा घर जो है पूरा अल्लाह ताला ने अपने हिसार में लिया हुआ होता है। मुझे लगता है बुरी चीज़ें मेरे घर से दूर रहती हैं और मुझे उसकी काफ़ी अच्छी फीलिंग आती है। अच्छा, मैं बात कर रही थी कि हसद क्या होती है। हसद और नज़र, ये दो चीज़ें ऐसी होती है कि जो आप लोगों के इर्द गिर्द, अगर आपको लगता है कि कोई, क्योंकि ज़िंदगी में बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनकी नज़र और जो होती है ना, बहुत बुरी होती है। वो आपकी ज़िंदगी को बहुत मैं कहती हूँ रोक देते हैं बहुत ज़्यादा। आपकी, मैं कहती हूँ, नज़र ऐसी चीज़ है कि इंसान को, वो कहते हैं ना कि हांडी में पहुँचा देती है, हांडी से कब्र में पहुंचा देती है इंसान को, मतलब ज़िंदगी से मौत के पास लेकर चली जाती है। जो जादू होता है ना, जादू, मुझे ये जादू टूने और ये सारी जो चीज़ें होती हैं, इनसे ज़्यादा ख़तरनाक जो होता है मुझे लगता है नज़र और हसद है। लोगों की नज़र जो होती है वो खा जाती है आपके घर को। मेरे अपने घर को जो है तकरीबन मुझे लगता है 5 से 6 साल या 7 साल का टाइम पीरियड ऐसा था कि कुछ लोगों की थी जो मुझे लगता था कि जिनकी ना, पहले मुझे इन चीज़ों पे इतना ट्रस्ट नहीं होता था, क्योंकि मुझे नहीं लगता था, मुझे लगता था बस हम अल्लाह से नमाज़ पढ़ते हैं, दुआ मांगते हैं, तो बस ये काफ़ी होता है, कोई कुछ नहीं कर सकता। लेकिन फिर मैंने इन चीज़ों के ऊपर ख़ुद फ़ील किया, क्योंकि मेरे घर पे इस चीज़ का काफ़ी ज़्यादा वो रहा। मेरे घर के ऊपर किसी की जलन, हसद और नज़र इतनी बुरी पड़ी थी कि कई साल तक फिर आस्ता आस्ता, क्योंकि ज़ाहिर बात, जब हम एक चीज़ नोट करते हैं शुरू शुरू में हमें उस चीज़ का यकीन या ट्रस्ट नहीं आता है। लेकिन जब हम आस्ता आस्ता, जब आप नमाज भी पढ़ रहे हैं, कुरान भी पढ़ रहे हैं, सदका खैरात भी कर रहे हैं, अल्लाह ताला से रो के दुआ मांग रहे हैं, वज़ाइफ भी कर रहे हैं, अल्लाह ताला से तस्बीहात भी कर रहे हैं, हर तरह से मांग रहे हैं, लेकिन आपकी दुआएं कबूल ही नहीं हो रही। आपकी ज़िंदगी वहीं पे रुकी हुई है। दुनिया जो है, आपके जो इर्द गिर्द के लोग हैं, वो कहीं से कहीं पहुंच गए होते हैं, लेकिन आपकी ज़िंदगी वहीं की वहीं रुकी हुई है। तो फिर आस्ता आस्ता मैंने जिस चीज़ को फ़ील किया कि मैंने जो एक कुछ लोग थे, मैं उनका नाम यहाँ पे मेंशन नहीं करना चाहूँगी, मैंने फ़ील किया कि जब भी उन्हें कुछ चीज़ पता चलती है तो वो चीज़ मेरे घर से रिलेटेड, वो हर चीज़ की नज़र ना मेरे घर पर रखते हैं, जिसकी वजह से मेरे घर की हर चीज़ ना रुक सी गई है। मतलब है कि अगर हमने कुछ खाया भी है ना, अच्छा, तो उन्होंने नज़र रखनी है, तो वो खाया हुआ भी आपके बच्चों को सही से हज़म नहीं हो पाता। उसमें भी कुछ ना कुछ मसले ही रहते हैं, कभी बच्चा बीमार हो जाएगा या कुछ हो जाएगा, इस तरह से रहता है। तो आज जुम्मा भी था, तो जुम्मे के लिए फिर मैंने आज बच्चों के लिए जी जुम्मे से पहले मतलब खाने का एहतमाम किया था। पोटैटो के कटलेट्स बनाए थे, साथ पुलाव बनाया था, रायता, सलाद वगैरह बनाया था, क्योंकि फ्राइडे होता है, तो फ्राइडे वाले दिन जब सब नमाज़ पढ़ के आते हैं, तो मैं उससे पहले फिर खाने का कुछ अच्छा एहतमाम करती हूँ कि सब घर पे इकट्ठे खाना खाते हैं। अच्छा जी, तो बात हो रही थी हसद के ऊपर और नज़र के ऊपर। नज़र ने इतना वो किया था कि मैं एक अरसे तक दुआएं मांगती थी, सब कुछ करती थी, अपनी तरफ से जितना हो पाता था मैं करती थी, ज़्यादा करती थी,
لیکن وہ پھر بھی مجھے ایسے لگتا تھا کہ جیسے نا میری جو میں دعائیں مانگ رہی ہوں، جو میری نمازیں ہیں، جو میری دعائیں ہیں، جو میری اللہ تعالیٰ سے جو ایک تعلق ہے، وہ ایسا لگتا تھا جیسے کسی دروازے کے جب پیچھے جا کے رک گیا ہے، اور جس ایک اندر کی فیلنگ ہوتی ہے، میں وہ آپ کو سمجھا بھی نہیں شاید پاؤں وہ چیز، کہ میں دعائیں مانگتی تو مجھے ایسا لگتا تھا کہ ایک جگہ پہ نا اکٹھی ہوتی چلی جا رہی ہیں، اور وہ جو دعا کا دروازہ ہے نا جہاں سے اس نے قبول ہو کے آگے جانا ہے، وہ قبول ہوگی تو میری زندگی کے حالات اور میری زندگی کی چیزیں چینج ہوں گی. مجھے ایسا لگتا تھا وہ نہیں ہو پا رہا. میں نے اس بات کا جب تقریباً 4 سے 5 سال گزر گئے، جب مجھے بہت زیادہ، پہلے میں یوں کبھی بھی کسی کے اوپر بات نہیں کرتی ہوں کیونکہ مجھے نہیں پسند، تو پھر مجھے بہت زیادہ فیل ہونے لگا، تو میں نے پھر بھی اپنے ہسبینڈ سے یہ بات کئی بار میں نے کی، مجھے ایسے لگتا ہے کہ جیسے نا میری دعائیں قبول نہیں ہوتی. میری عبادت بھی کرتی ہوں، میں اللہ سے مانگتی بھی سب کچھ کرتی ہوں، لیکن میری وہ چیزیں نا کہیں جا کے رک رہی ہیں، جیسے ان دعاؤں کے اور قبول ہونے کے درمیان میں ایک دروازہ ہے یا دیوار ہے جو وہ قبول نہیں ہو پا رہی. میری زندگی اس طرح سے رکے گی. آپ یقین کریں، سب کچھ کرنے کے باوجود بھی ہر چیز ہو رہی تھی، لیکن پھر بھی تنگی، پریشانی، کچھ نہ کچھ پریشانی، کسی نہ کسی صورت میں مشکلات زندگی کا ساتھ نہیں چھوڑ رہی تھیں. پھر میں نے اللہ تعالیٰ سے باقی تو وہ کرتے تھے، لیکن پھر اگر آپ لوگوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ لوگ وہاں سے کنارہ کش کر لیں. لیکن جب میرے ساتھ یہ ساری چیزیں بہت زیادہ ہونے لگی نا، تو پھر میں نے ان لوگوں سے تھوڑا سا کنارہ کر لیا. میں نے اپنے گھر کی چیزیں کسی کے ساتھ شیئر کرنا بند کر دی. میں نے بہت زیادہ چیزیں نا اپنے گھر کو کوشش کیا کہ جو ایسے لوگ ہیں جن سے مجھے لگتا ہے کہ وہ یہ چیزیں ان کی نظر میرے گھر کے لیے بہت بھاری ثابت ہو رہی تھی، تو میں نے ان سے ملنا کم کر دیا، بات چیت ختم کر دی، اور ان سے اس طرح کی ہوگی کہ کم سے کم میری کوئی چیز میرے گھر کی ان کے ساتھ کوئی بھی شیئر نہ ہو سکے. تو اس کا پھر یہ اثر ہوا کہ آپ یقین کریں کہ اس کے ساتھ میں نے تہجد پڑھنی شروع کی. تہجد پڑھ کے میں نے اللہ تعالیٰ سے مانگنا شروع کری. آپ یقین کریں، اللہ تعالیٰ نے میری ایسی دعائیں الحمدللہ اس کے بعد سنی، میری زندگی بدلنا شروع کی. آپ یقین کریں، دنوں میں میری زندگی کے معاملات، حالات اور بہت ساری چیزیں چینج ہونی شروع ہو گئیں. وہ ساری دعائیں بھی میں آپ کے ساتھ آہستہ آہستہ انشاءاللہ شیئر کروں گی. میں ایک دم سے اتنا سب کچھ آپ کو نہیں یہ بتا سکتی ہوں کیونکہ ظاہر بات ہے ویڈیو بہت لمبی ہو جاتی ہے. تو لیکن میں یہ بتاؤں گی کہ اگر آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ نظر حسد آپ کے ساتھ ہے، تو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں. آیت الکرسی جتنی پڑھ کے اپنے گھر پہ ہر چیز پہ پھونک سکتے ہیں، چاروں کل جو ہے جتنا پڑھ کے پھونک سکتے ہیں وہ پھونکے. اور اس کے علاوہ اپنی بہت سے کچھ تسبیحات ہیں، وہ میں انشاءاللہ شیئر کروں گی آگے آپ کے ساتھ، کہ وہ بھی آپ لوگ پڑھا کریں، لازمی پڑھا کریں، جتنا ہو سکے پڑھا کریں، تاکہ آپ کے گھر کو نظر حسد سے بچے. اور اپنے گھر کی جو معاملات ہیں، اپنے گھر کی جو بھی چیزیں ہیں، وہ کسی کے ساتھ شیئر مت کریں. کیونکہ جب آپ خوش ہوتے ہیں نا اپنے گھر میں، تو وہ آپ تو اپنی خوشی میں کسی کے ساتھ شیئر کر رہے تھے، لیکن دوسرا جو سامنے والا تھا اس کی نظر کیسی ہے، اس کے دل میں آپ کے لیے کیا ہے، وہ نہیں آپ کو پتہ تھا. اوپر سے وہ بے شک اچھا ہو، لیکن اس کے دل میں کیا چل رہا ہوتا ہے آپ کے لیے وہ کیسی چیز رکھتا ہے، آپ کو نہیں پتہ ہوتا. وہ جو ان کی نظر ہوتی ہے نا، وہ آپ کی خوشیوں کو کھا جاتی ہے. تو کبھی بھی تبھی کہتے ہیں نا کہ شو آف نہیں کرنا چاہیے. تو ہم لوگ ذرا عورتیں جذباتی ہوتی ہیں، ذرا سی خوشی ہوتی نہیں تو ایک دوسرے کے ساتھ کسی نہ کسی کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، لیکن دیکھ کے کرنی چاہیے. اس طرح سے زیادہ شیئر کرنے سے بھی مجھے لگتا ہے کہ کچھ لوگوں کو آپ سے تکلیف ہوتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کے گھر اور زندگی بہت رک جاتی ہے. اور یہ میں نے خود فیل کیا، میں نے خود اپنی زندگی میں یہ چیز محسوس کی ہے. تو نظر، اب میں اس بات میں میرا پختہ یقین ہے کہ نظر واقعی ایک سب سے بری چیز نظر ہے. نظر آپ کے گھر کو کھا جاتی ہے، آپ کی خوشیوں کو کھا جاتی ہے. تو کوشش کریں کہ اپنے گھر کے معاملات، اپنے گھر کی چیزیں کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں، اور جتنا زیادہ اس میں ہو سکے اللہ کو یاد رکھیں. جتنا استغفار کی تسبیح آپ کر سکتے ہیں وہ کریں، جتنا صدقہ دے سکتے ہیں آپ وہ دیں. کیونکہ مجھے لگتا ہے جو میں اس وقت صدقہ دیتی تھی نا، اسی کی وجہ سے شاید آج میرے گھر کی، میں کہتی ہوں، بہت ساری آزمائشوں سے شاید بچ گیا، ورنہ شاید میرے اور مشکلات ہوتی. صدقہ ایسی چیز تھا جو میں اس وقت بہت زیادہ دیتی تھی، جس کی وجہ سے میرے گھر میں کسی آزمائش سے بچ گیا، یا میرا گھر ٹوٹنے سے بچ گیا. بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو صدقہ ضرور دیا کریں، اپنے گھر کا، اپنے بچوں کا، اپنی فیملی کا، ہر چیز کا صدقہ دیا کریں. اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق گہرا کریں، اور نماز کبھی مت چھوڑیں. چاہے حالات کیسے بھی ہوں، نماز مت چھوڑیں، اللہ سے مانگنا مت چھوڑیں. کوشش کریں کہ تہجد پڑھیں. مجھے لگتا ہے کہ تہجد میں وہ طاقت ہے جو دنیا کی کسی چیز میں نہیں ہے. اگر آپ ہمت کر کے صبح اٹھنے کی اپنی عادت ڈالیں اور تہجد میں 2 رکعت بھی پڑھ کے اگر اللہ سے مانگیں گے، میں 100/200 ٹائم آپ کو گارنٹی دیتی ہوں کہ آپ کی زندگی چینج ہو جائے گی. آپ کی زندگی کی ہر جائز خواہش آپ کی اللہ تعالیٰ وہ آپ کو ان چیزوں سے، ان
नेमतों से नवाज देगा जो आपने कभी सोची भी नहीं होंगी। आप अगर 1% मांगोगे आपको 10% क्या 100% मिलेगा। अल्लाह ताला नवाजता है। बस अपना यकीन रखो कि अगर आप मांग रहे हो तो अल्लाह ताला आपको ज़रूर देंगे, और अगर नहीं देंगे तो उसमें कोई ना कोई मसलियत ज़रूर होगी। अगर वो चीज़ आपके हक़ में बेहतर होगी तो आपको अल्लाह ताला देंगे, वो नहीं देंगे तो उससे ज़्यादा बेहतर देंगे, और होगा। तो इंशाल्लाह मैं आपके साथ आगे आपके साथ इसी तरह जुड़ी रहूँगी और बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगी। तो दुआओं में मुझे याद रखेगा। चैनल को अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। जो मेरे चैनल पर न्यू है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इंशाल्लाह आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी। दुआ में याद रखेगा। अल्लाह हाफ़िज़।